अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम आसिम हुसैन शाह है। आज एक गड़ा मुर्दा उखाड़ने की कोशिश की जाएगी। एक मनाजरा जिसे गालिबन 2017 या 18 में रिकॉर्ड किया गया और आज तक उसके छोटे छोटे टोटे काट के सोशल मीडिया प्लेटफार्म पे तबर्रक के तौर पे दोस्तों को भेजा जाता है और उसके ऊपर बनी बनाई राय जो है उसको लेकर इन चीज़ों को डिस्कस किया जाता है। मजहबी मुबाहिस आम तौर पे हमारे माशरे में बड़े पसंद किए जाते हैं। तो ये मनाजरा था मुफ्ती अब्दुल बाकी और मोहम्मद अल शेख के दरमियान। 2 घंटे और 37 मिनट की ये पूरी वीडियो थी, लेकिन पूरी वीडियो में जाने का जोखिम किसी ने लेना बेहतर नहीं समझा, अक्सर लोगों ने नहीं समझा और छोटे छोटे 5-5, 6-6 मिनट के क्लिप काट के तो एक राय कायम कर ली गई। और राय क्या थी, जैसा आप जानते हैं हमारे माशरे के अंदर मौलवियाना तर्ज फ़िक्र को लेके अगर ऐसी कोई वीडियो या ऐसी कोई हमें बहस नज़र आए तो हम आसानी से नतीजा हज़ करते हैं कि फ़लाँ ने मौलवी के कपड़े उतार दिए, फ़लाँ ने बीच चौराहे उसको नंगा कर दिया, उसकी बोलती बंद कर दी। तो इस तरह की चीज़ें हमें बड़ी फैसिनेट करती हैं। तो आज जानने की कोशिश करेंगे ये जो मनाजरा हुआ उसमें क्या था। पूरी 2-2.5 घंटे की जो वीडियो थी उसमें क्या था, तो उससे सवालात लेके आपके सामने रखना मेरा मकसद है। और उसके बाद अगर आप की जो बनी बनाई राय है उसमें अगर आप कोई रिव्यू ले सकते हैं या और दूसरी तरह से सोच सकते हैं या इस तरह से सोचने का अगर कोई जवाज़ पैदा होता है तो उस तरफ भी हमें सोचना चाहिए। तो सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि मोहम्मद अल शेख ये अचानक गोदाम से तो बाहर नहीं आए जा रहे, ये हैं कौन। तो ये किसी ज़माने में 500 असर अंगेज़ शख्सियात में इनका नाम जो था वो शामिल था। वेस्ट के अंदर होते हैं और ये रिलीजियस डिबेट्स जो हैं वो इंटरफेथ हार्मनी के ऊपर काम करते हैं और एक स्कॉलर तरह से मुफ्ती अब्दुल बाकी जो हैं जामिया बिन्नौरिया के फारग तहसील हैं मुफ्ती। आप जानते हैं कि इस पूरे मनाजरे के अंदर उन्होंने क्या क्या सवालात जो हैं वो डिस्कस किए। तो उस तरफ बढ़ने से पहले मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि ये जो मोहम्मद अल शेख के सवालात हैं जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, अगर आपके ख़्याल में मुफ्ती अब्दुल बाकी ने इन सवालात का जवाब जो है वो सही नहीं दिए और आप समझते हैं कि उन्होंने कमी छोड़ दी या इस्लाम की सही तर्जुमानी नहीं की और आप समझते हैं कि आपके गिरदोनवा में ऐसा कोई जय्यद आलिम है या आप इन सवालात के जवाब बेहतर तौर जानते हैं, तो आप तहरीर की शक्ल में या वीडियो की शक्ल में बना के मोहम्मद अल शेख को ज़रूर इन सवालात के जवाब दीजिए। तो मान लेते हैं कि आम तौर पे जो हम मुनाजरा देखते आते हैं यानी देखते आए हैं आज तक, उस मुनाजरे का एक ख़ास पहलू होता है। जैसे हम देखते हैं कि दरमियान में उन्होंने फट्टा लगाया होता है, एक टीम इस तरफ बैठी होती है, एक टीम उस तरफ बैठी होती है। वो हवाले जो हैं उनके साथ छोटे उनके एसोसिएट होते हैं और किसी ख़ास नुक्ते के हवाले से वो मुख्तलिफ़ किताबों के जय्यद उलमा के तफासिर के वो हवाले निकाल के एक दूसरे के मुँह पे मारते हैं कि ये इस मौजू के ऊपर मेरे ये दलाइल हैं, ये दलाइल। लेकिन इस मनाजरे में हमें ऐसा देखने को कुछ नहीं मिला। वो बकौल मुफ्ती अब्दुल बाकी के वो एक जेनेरिक गुफ्तगू करने के लिए गए थे जिसको उन्होंने रिकॉर्ड किया मोहम्मद अल शेख ने और अपने मुख्तलिफ़ यूट्यूब चैनल में डाल दिया, जिसको ताहाल मेरे ख्याल से 4 करोड़ से ज़ायद लोग देख चुके हैं। तो ऐसा यानी रवायती जो मनाजरों का एक उसलूब होता है वो उसलूब हमें इस मनाजरे में देखने को नहीं मिला। अब उनके जो सवालात हैं बड़े अजीब व गरीब किस्म के सवालात हैं जो आपकी भी बनी बनाई दीन की इमारत जो है उसको तार तार करने के लिए मेरे ख्याल से काफ़ी हैं। तो बढ़ते हैं उनके 5-6 जो सवालात मैंने नोट किए उनकी तरफ। पहला जो उनका सवाल है वो ये है कि जैसे आम अल्फाज हैं, वही है, कुरान है, रसूल हैं, किताब है, आखरत है, इन अल्फाज के जो मानी आए तक आपने अपने बाप दादा से या अपने असातिज़ा से सुन रखे हैं, जो समझते हैं। मोहम्मद अल शेख के नज़दीक इन अल्फाज के मानी वो हरगिज़ नहीं है जो आप समझते हैं, बल्कि वो अपने तौर पे लुगत की बुनियाद पे इन अल्फाज के मानी अपनी मर्ज़ी से करते हैं। वो राइज यानी जो मशहूर मानी हैं जिनको हम समझते हैं उनसे मुख्तलिफ। मनाजरे के अंदर जो दूसरा पहलू आम देखने में नज़र आता है वो है कि जब 2 मनाजर आपस में गुफ्तगू करते हैं तो कोई एक दूसरे को हवाले दिए जाते हैं कि ये मैं फ़लाँ जय्यद आलिम को कोट कर रहा हूँ, ये हवाला मेरा मुस्तनद है या नहीं है, मैंने फ़लाँ तफासर को यानी किसी की तफसीर को बयान किया जा रहा है उसका हवाला कितना मुस्तनद है। तो उस अपनी जो आर्ग्यूमेंट है उसको देने के लिए हवाले दिए जाते हैं। लेकिन मोहम्मद अल शेख ने ऐसी किसी तफसीर का कोई ज़िक्र नहीं किया। वो वाज़े तौर पे इनकार हदीस के भी मुर्तकिब हुए
اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کسی جید عالم کو نہیں مانتے، اس کے ساتھ ساتھ وہ کسی تفاسر کو نہیں مانتے، کسی تفسیر کو نہیں مانتے، یعنی ابن جریر، ابن کثیر، ابن جوزی، محمود آلوسی، مولانا مودودی ہوں یا سید قطب ہوں یا کسی کی آپ کے نزدیک کوئی تفسیر جو ہے وہ معتبر ہے، وہ کسی تفسیر کو نہیں مانتے۔ تو ظاہر سی بات ہے جب ڈیبیٹ ہوگی، دو مناظر آپس میں گفتگو کریں گے، تو دوسرا جو سوال اٹھانے والا ہے وہ دوسرے پہ سوال کس طرح کرے گا کہ یہ بات جو تم کر رہے ہو اس کے پیچھے حوالہ کیا ہے، مجھے حوالہ پیش کرو۔ تو ایسا وہ حوالہ دینے سے کتراتے ہیں۔ اگر آپ یہ پوری ویڈیو دیکھیں گے تبھی آپ کو پتہ چلے گا۔ اسی طرح سے ان کا ایک اور بڑا دلچسپ سوال ہے، وہ کہتے ہیں کہ حضرت زید رضی اللہ عنہ کا ذکر جو ہے وہ قرآن میں ہوا ہے۔ اس اعتبار سے حضرت زید کی افضلیت جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی ان سے زیادہ ہے۔ تو یہ جو خلفائے راشدین ہیں ان سے زیادہ افضلیت جو ہے وہ حضرت زید رضی اللہ عنہ کی ہے، کیونکہ ان کا ذکر براہ راست قرآن میں ہوا ہے۔ تو یہ بھی ان کا ایک منطق ہے۔ اسی طرح سے اگر اسی آرگیومنٹ کو لے کے چلا جائے تو قرآن میں دیگر لوگوں کے بھی ذکر ہیں، جیسے ابو لہب کا بھی ذکر ہے۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو پھر یہ بھی ایک نیا سوال اٹھتا ہے۔ بہرحال اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور قرآن کے اندر جو ٹرمینالوجی استعمال کی گئی ہے، نبی الامی، یہ بڑی مشہور ایک اصطلاح ہے جس کے معنی لیے جاتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس کی تفسیر بیان کی جاتی ہے، لیکن ان کے نزدیک نبی الامی کا مطلب یہ ہے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مخاطب کیا گیا ہے قرآن میں، یعنی ماں والا نبی۔ تو عام اگر آپ نے کوئی تفسیر پڑھ رکھی ہے یا کسی عالم سے جو ہمارے گرد و نواح میں عالم ہیں ان سے آپ اس لفظ کا مطلب پوچھیں تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہی کرتے ہیں، لیکن وہ اپنے طور پہ محمد الشیخ نے یہ معنی کہاں سے اخذ کی، حوالہ دینے سے وہ قاصر۔ اسی طرح سے تورات ہم سبھی جانتے ہیں، یعنی بچپن سے ہمیں یہ بتایا جاتا ہے تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی۔ محمد الشیخ کے نزدیک تورات موسیٰ علیہ السلام پہ نازل نہیں ہوئی۔ اسی طرح سے بنی اسرائیل کے بارے میں جو خاص کلپ کا حصہ کاٹ کے لوگوں میں تقسیم کیا جاتا آپ نے دیکھا ہوگا، بنی اسرائیل کے اوپر ڈیبیٹ تھی کہ بنی اسرائیل کون، اور مفتی صاحب کو یہ ظاہر کیا جاتا ہے کہ انہیں بنی اسرائیل کے بارے میں نہیں پتہ۔ یہ تو بنی اسرائیل کے بارے میں محمد الشیخ جو ہیں وہ اپنی ایک الگ رائے رکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں تمام مسلمان بھی جو ہیں وہ بنی اسرائیل، محض یہودی جنہیں ہم جانتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد، وہ بنی اسرائیل محض وہ نہیں ہیں، بلکہ تمام مسلمان جو ہیں وہ بنی اسرائیل۔ تو اسی طرح سے ان کی اسی طرح کے دیگر کئی سوالات ہیں اس پوری ڈیبیٹ کے اندر۔ اگر آپ کو کبھی موقع ملے تو وہ ضرور دیکھیں اور اس کے بعد کوئی اپنی طرف سے رائے دینے کی کوشش کریں۔ ایک چھوٹا سا کلپ کاٹ کے اس کو تقسیم کر کے اس کے اوپر اس طرح کی رائے بنا لینا میرے خیال سے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اسی طرح سے اس ساری بات چیت کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کوئی مولویانہ طرز فکر کی کوئی حمایت، اس کی وکالت یا اس کے لیے کوئی الگ سے نرم گوشہ نکالا جائے، بلکہ یہ ہے کہ جتنی غلطی ان کی بنتی اتنی ان کے اوپر تنقید کی جائے جہاں پہ ہمارا فرض بنتا ہے۔ مان لیجئے کہ اگر وہ مفتی صاحب جو ہیں وہ اپنا کام نہیں کر پائے، آپ کے نزدیک انہوں نے اسلام کی ترجمانی بہتر طور پہ نہیں کی، جو آپ جو یوٹیوب فیس بک استعمال کرتے ہیں، کبھی آپ نے زحمت کی ہے کہ آپ وہ 2 گھنٹے اور 37 منٹ کی جو پوری ویڈیو ہے وہ دیکھ کے اس کے بعد اپنی رائے قائم کریں کہ اس پوری ڈیبیٹ کے اندر فلاں شخص کا یعنی محمد الشیخ صاحب کے یہ سوالات تھے اور ان کے جوابات دینے سے مفتی عبدالباقی قاصر رہے۔ یقیناً ہم اس طرف نہیں گئے، تو سادہ پکی پکائی دے یہی تھی کہ 6 منٹ کا کلپ آ گیا اور اس کو لے کے مولوی پہ چڑھ دوڑیں، اور اسی طرح سے یہی رائے جو ہے وہ عام کی جائے سوسائٹی میں کہ مولوی کو فلاں شخص نے ننگا کر دیا، اس کو ادھیڑ کے رکھ دیا۔ تو آج کی ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ کم از کم اس طرح کی باتیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر پھیلانے سے پہلے کم از کم ان کے پس منظر جاننے کی ضرور کوشش کی جائے۔ تھینک یو سو مچ، ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔